أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود. فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته ووتد بالصخور ميدان أرضه. ثم الصلاة والسلام على أشرف بريته وخاتم رسله وأمين وحيه ومبلغ رسالاته الذي دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى، الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في الأرضين روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد: بسم الله الرحمن الرحيم: ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. صدق الله العلي العظيم. अज़ान मोहतरम, इत खदमल्ला सिलसिलावार माह मुबारक रमज़ान दिफ्रदमचन अयाम कुनेनु बहार कुरान इनमें पी माह मुबारक रमज़ान नु सूरह मुबारक बकरी आयात कुने तिलावती शरफ हासिल बेनियत और दे आयात कुन नुयत पे दे मतालिब कुन मफाहिम कुन मारिफ कुन गोजिन गोचुक पे गोजिन ब्यायत पे और गोजिन गोचुक पे तो कोशिश बेनियत दे आयत पुसा यहूदियों ने से मरबूतियत रब जुल जलाली सी दे आये मजीदा बेनु बनी इसराइल पाउन नजर से बस पे अहद कुनी तज़किरा बेंची पैगंबर इग्रामी इस्लाम लसा खुरी ज़मानी यहूदियों ला यो छोड़ता चुगत थुम्मा अंतुम हाउलाई तक़्तुलून अनफुसकुम और खितासा द यामी सोन चिकिन के खितांगे से खिते अफराद कुन कत्ल बत यानी हज़रत मूसा अला नबीनाई ज़माने नु यत पे या यहूदियों की कौन से अम्बियाओं ने दसे अहद पैमान बत खुदा ने दसे अहद पैमान बत लेकिन अहद पैमान बे सुबाला द अहद पैमान कुन कौन दुप बत बल्कि कौन अहद शिकनी बत और पैगंबर लकसल में उसकी ये दौरी सा यहूदियों जरे स्ना रे या उन चोखिन चादर बना यूं सखोन या पैरोकार कुने नहीं थुम्मा अंतुम हाउलाई तक़्तुलून अनफुसकुम गायत खत्मल लगुंदे अर्ज़ बस कि इंसानी कत्ल बैत पो खून रेजी बैत पो ताम से छो जुर्म इंजर बैत पो इति खत्मल बयान बस गुंदे कि मन कतल नफ्सन बिनफ्सिन मन कतल नफ्सन फकअन्नमा कतल अन्नास जमीआ अगर सोचिए से नफ्स कत्ल बस दर इंसानियत कत्ल बस पर चौक पोइन बहरहाल दी कसल भी उसके सुम्मा अंतुम हाउलाई तक़्तुलून अनफुसकुम व तुखरिजून फरीक़म मिनकुम मिन दियारिहिम और खितांगे से खिती गुरोह को न गुरोह चिक खोन बस्तियों ने फ्यूं से तंगत तज़ाहरून अलैहिम बिल इस्म वल उद्वान और खितांगे से गुनाह ज़रीक़ा और दुश्मनी ज़रीक़ा खितांगे से दोने खिलाफ
मुजाहिरा बेत और मुआवनत हासिल बेत। व तकफुरूना बाल कसल में उसमें यातुकुम उसारा तुफादुहुम और नायमिसा खून असीर गुजरसनारे कितने असीरी सोच गुजरसनारे तुफादुहुम कितने से फिदिया में खून आज़ाद बेत। वह हुआ मुहर्रमुन अलैकुम इखराजुहुम दर हाल है कि इब्तिदाई तौर पर खाम खाम फ्यूं जता में पे किते का हराम इन पा। लिहाजा कुफा यहूदियों ने इस्तिबत सुख ना गुंदे इते खदमत ला अर्ज बस ओज़ो खजरज ना कौन से मुआहिदा बेत कौन से सुलह बेत और कौन से मुआवनत सलत द ओस और खजरत पर सुन पर जरसनारे कौन मुश्रिक इन पर कुफार इन पर। लेकिन यहूदी बनी नज़ीर ना बनी कुरैज़ा सी खुतंग इसका का फ़ोन इनमें बावजूद कबीला निसी का फ़ोन मुख्तलिफ कबीला इनमें बावजूद कौन नाम जो खुद दरमियान है नु कौन द्रागवा में जरसनारे खुद दरमियान नु दुश्मनी को जरसनारे कौन सी यहूदियों कना मुश्रिकीन कौन सी मदद चलत सुख। अज़ान मोहतरम कुरान मजीद दे आये बेनु खुदावंद आलम इसी चीज़ ची बख्त चिगरोल्ला इशारे बेसत दे बेना चिक पो जरसनारे चिक पो खुद इंसान कत्ल पो हराम जरबत पियो और निस्ल जिका इंसान अगर कमज़ोर सो जरसनारे जिस तरह बनी देखा को यहूद पाउने से बनी कुरैज़ा ना बनी नज़ीर से खुदी ने कमज़ोर सो फिर पिदा गुरोह पो खोने से मुल्क बदर बच्चों शहर बदर बच्चों खोने से यानी खोन या जगत जी का तामत पो लखोन मजबूर बच्चों या जगत जी को पो हिजरत बच्चों को पो मजबूर बच्चों जो भी खुदावंद आलम से बना बस खोन रुल्ला छोड़तांस नंस खुसूसन दे मुहाजिरत पे नो मुश्तरका इनमें दुश्मन मुसलमान कुनी मुश्तरका इनमें पे दुश्मन यानी कुफ्फार इखना अगर मदद जरसनारे दे गुनाह पे नु शिद्दत से हो चुकी यकीनन चादर बना कुफ्फार नाम से यानी अगर कुफ्फार लदु से अमेरिका दुख इस्राइल लदु कौन लंगाती दरमियान नु शिया सुन्नी में पिंदु से ngati दरमियान नु ngata से या बनी नजीना बनी कुरैज़ा अहले किताब इन पा तो कुछ ज़माने अंबिया उनका ज़ाहिरन कौन ईमान क्यों सियत पता ईमान क्यों सियत लेकिन नाम में सब खुद दरमियान नु खुल को जरसनारे तवक्कल कौन सी ओस न खजरत सो से कौन का मदद सलत सु। लिहाजा ngati दरमियान से अगर शिया सुन्नी फसादात सोच रहे ला सा महल्ला खुदा न करे इस तरह की फसादात चुका पे अगर फसादात सोच रहे दो अकल्ला अगर सुची से ngati मुश्तरका इनमें भी दुश्मन मसलन अमेरिका चोस्ची या ऐसा या इस्राइल चोस्ची अगर मदद चल रहे द सूरत पे नु खोसी दो जरिया यानी मदद ब्यामिन कि ngati गखन सो से बल्कि खोन से चिबत ताई के खोन दसे मदद बेसना दिन इसको न गोश नशी गोल नुकसान थन ngati मफाते पिंजर बिन। लिहाजा अज़ान मोहतरम ngata ngati मुश्तरका दुश्मन पो समर गोसत खोन ल इस्लाम न दुश्मनियत पे पिन न कि शियत न दुश्मनियत न कि सुन्नियत न दुश्मनियत। लिहाजा जो एक बड़े पे कलमा मुअतरज़ चिकन पा। लिहाजा अज़ान मोहतरम दी का खुदावंद आलम इसी नफी बद के अगर कितंग इसी कौन फ्यूज ताबी बाला कौन मुश्रिकीन लग तो असीर सोच रसनारे दस सूरत पे कितंग इसी कौन जिज़िया मिने कौन लग फिदिया मिने कितंग इसी आज़ाद बद। लिहाजा कितंग इसी कुरान मजीदी चाकून आज़ाद बद जन हो मुहर्रमुन अलैकुम दो खुदावंद आलम इसी नई का वाजिब बचत की अगर असीर सो रसना को असीरी हालत नु मयोगजर सद। लिहाजा को असीरी ना रहाई ब्यात पे पोला तौरात नु खुदावंद आलम हुक्मियत वाजिब पिंजरे कि द असीरी हालत में मयोगजर। लिहाजा दवा फरंगाय को चिंजो आज़ाद ब्यात पे। लिहाजा दी खुदावंद आलम इसे कसल बियूस कि कितंग इसे अफतुमिनून बिबअद किताब व तकफुरून बिबअद कितंग इसे कुरान दुक या तौरात दुक अहकाम इलाही दुक दे फेत पे भी ईमान क्यों गत और एक फेत पे भी खरे किता इनकार बत मसलन खुदावंद आलम इसी कसल भी कौन ला तुखरिजून फरीक़न मिनकुम मिन दियारिहिम यानी कितनी
बस्ती उन्होंने फ्यूज तामत पो ख्वा खुदावंद आलम से मना बस बचाना दब बाल फीसा बाल फिदिया मिन मत पे भी यानी दे फ्यूज ताम मना बस पे दे इखराज पे कितंग से ब्या कौन हिजरत ब्या तो मजबूर ब्या लेकिन कौन असीर सो जसनारे फिदिया मिन लिहाजा कुरान मजीद दिन सराहतन कसल भी इब्तिदाई तौर पर कौन फ्यू मत पे कितबार हरा फ्यूज तामत पे हरामिन पा लिहाजा कितंग से दे हराम पे भी इर्तिकाब सो बाला जुक्तो फिदिया मिन आजाद बेत पर भी कितंग सिबत दो हुक्म इलाही इंजर मल क्यों लेकिन अफतुमिनून बिबाद किताब व तकफुरून बिबाद कितंग से किताब बाज पे का ईमान क्यों और बाज पे ने कितंग से रो गर्दानी बत अज़न मोहतरम दी ngati जिंदगी नु ngati लाइफ पे नु अगर यान ngasita जरसनारे खुद ngata न तो ngati दरमियान नु सदने इंसान कुन यदने म्यून यद कि कौन कुरान मजीद फेत पे कौन सी अमल बत ईमान क्यों फेत तो मल क्यों लेकिन फेत पे भी कौन इनकार बत दो गच्चिलत जखबो मसलन नाम इस अगर सोसे मफादात ची मलसा चिगलियो जरसनारे अगर जेको अहकाम इलाही लेकिन अहकाम इलाही ने अम्बो सोसे मफादात कुन संभल ले से दे बारे इंतहाई जोर तंगत कि दो चीज में मल क्यों दो चीज में बियार गोस्पिन लेकिन गाज ये का सोसला मशुद जरसनारे दो अकल दे तावील बसे कि कौन से दिलस पे बियामत मस खुदावंद आलम से या नंगला अकीमुस सलात जर फक कायम बहजस فق قائم به زي بصورة بينو يا نغاسي فق بيت سمعا وطاعة يا نغاسي جو مقدس من ميخ كل يا نغاسي ده فق بمالك يوم लेकिन नाम इसा खम्स तस्करा हजर दसनारे ज़कात तस्करा हजर दसनारे दो कल्याण अच्छी बात जुल गैप लनुरत साम क्या नहीं दरमियान नु खम्स ज़कात पाबंद से फ्यू में पे इंसान को इंसानी नफ्स का कंट्रोल भी पे दमावाक़े कुन का अगर या नगासी इस्लामी कुरानी अइमा मासूमीन अलैहिमुस्सलाम द फरामीन कुन मल क्यों दसनारे दो कमालिन लेकिन या नहीं चांग गोचस्मित बल्कि या नंगा से मुख्तसर इबादत चिमल लिखों मस्जिद या नंगा बेसिक इबादत इन बेसिक तो फजीलत पिन बेसिक दो सवाब पिन लेकिन मस्जिद दोनी यम्बो यम्बो यतीम कुन कफालत कुन अच्छा फुकरा उन लतस्रु पौन दून से खुदावंद आलमी से यानी का फर्ज बशियत दून से खुदावंद आलमी रमजो गायत पे अमल करें लेकिन दो फर या नंगा से बियामत चादर बन देख या नंगा ngatiron ngatin ची बियू सुगत ngatiron ची min मफोगत लेकिन मस्जिद सोचे मुस्तहब आमाल कुन मल क्यों दुनिया नंगा चियद सोचे कुछ देख सोचे इबादत ची बस दो यकीनन अज़ीज़ान मोहतरम मस्जिद गायत पर सवाब मुस्तहबात मल क्यों पर सवाब लेकिन खुदावंद आलम इदी खिदमत कलाम पे मुताबिक या नंगला तमाम जिहद कुन अगर या नहीं इस्तिताअत युद्दरसनारे इस्तिताअत मजदरसनारे द सूरत पे नो ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा कि या नहीं इस्तिताअत मन खुदावंद आलम से ख्वान दो या नहीं जरूरी बियामत लेकिन या नहीं इस्तिताअत युद्दरसनारे द सूरत पे या नंगला فتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض بعض پو مل کیوما اور بعض پو مل میکیوما دو می بیار گو سید هاجو دو بسور بجود فما جزاء من يفعل ذلك منكم الا خزي في الحياه الدنيا دیکھا د یهودیون له خداوند عالمی سی کونی د بس په اعمال کو نتیجه من چچ کسل بغت الا خزي في الحياه الدنيا हाजू और कौन पर दुनिया नु रसवाई सबब गोयत रसवाई सबब पच्चीगत यान गाजिल तहजर खुद या बनी नजीर लत बनी कुरैज़ा लत तहजर जंग अहज़ाब बाल्ला पैगंबर गिरामी इस्लाम इसी कौन से जंग बैत पर आमादा वत जंग बैत और कौन 15 पैगंबर का ईमान में क्यों बिन पा पैगंबर ले जुटलाए बस कौन सी लेकिन अज़ान मोहतरम जब जंग सो भी बाल 15 दिन मुहासरन खड़ जरसनारे कौन जलील रसवा वत सो से ना चिबत कौन सी पैगंबर गिरामी इस्लाम जैसे सुलह बैत पर आमादा वत सुलह बैत पर आमादा वत दो अल्लाह सअद इब्न मुआज़ सी सालसी किरदार बसे देखा अगर साद बिन मुआज़ दो कल्लकुम मरीज सुख बिस्तरी के पर लेकिन दे बावजूद खुल्ला से सो से बनी कुरैज़ा पहुंचने से सो से कोसी देखा ये फैसला बे कौन जंगजू इन में पे मर्द कुन कत्ल बिया और बलबिस कुन कौन असीर बिया ये माल कुन लच्ची बिया जो दोन तकसीम बिया तो सियानंगा से अगर गा जगी का खुदा ना कुरान ना अइमा मासूमीन अलैहिमुस्सलामी
ده فرامين كل عمل پیرا مسون زر اسناره ده وقال خداوند عالمی سکون دنیا نکون ذلیل الرسوا بسوق ده بال آخرت چی بس دو يوم القيامة يردون إلى أشد العذاب اور آخرت لزر اسناره قیامت لزر اسناره سخت ترین عذاب شد نکون دو چار بسوق لہذا عزیزان محترم دی نتائج کن یا ننگاسی غور خوش بیار ہوسد غور فکر بیار ہوسد دی قرآن آیات کو نکا اگر یا ننگل سے دنیا نو سے عزت کو سے زر اسناره آخرت نو سے عزت کو سے زر اسناره ده صورت پہ نو یا ننگلا خداوند عالمی دے احکام کن کا عمل پیرا ہوا وسد حاجو وما الله بغافل عما يعملون ده یہودیوں نے وزنت پہ کہ خداوند عالمی سے چی بات پنجر بیت پو لہذا عزیزان محترم قرآن نو اگر گاجی کا امر نہیں زرزنارے اوامر کن یا نگاسی ملکوما نواہی ان یا نگاسی دوسرا خداوند عالمی سے غتان چھوٹ ملی اسد پن جس طرح بنی نہ نذیر نہ بنی قریظہ نہ باقی یہودیوں نہ دون پیغمبری دور نو کچھ چھوٹ مینس حتیٰ کہ روایت کن یا نگلا گوزن گوگت کہ اگر غتا آزاد سو سنگتی کنا گناہ چلتن دکھ سے دا گناہ پہ یا نگاسی توبہ مبحث زرزنارے خداوند عالمی سلطت کی وہ چام سے تک گناہ سکنا توبہ بذرت لہذا خداوند عالمی کھول چھوٹ میں توبہ میں ان کو آخر وقت جدن ان کی کو گناہ بیسے بیسے نہ کوئی گناہ کو نکھنا کو مکمل طور پر وحات بھی خطیئته کوئی گناہ کو نہیں سی کوئی دے چامل لس کو نہیں سی کو مکمل طور پر گیراؤں کیوں بالا دے بالا کھول چکو جو آخر پہ گناہ دھونا کو آمد تیم کوئی کنگا قسم اللہ ہموے دن بیت اور ملدن بھی صورت پہ نو دے بالا خداوند عالمی سچبت ویوم القیامت یردون الى اشد العذاب سخت ترین اور ٹک ٹک ترین عذاب اللہ کوئی برگاش بے سفنگت کوئی لخصو آخری دے عذاب پیر اللہ گوید لہذا عزیزان محترم قرآن مجید آیات مجیدہ انہیں یعنی سے غور و فکر بیار گوشت قرآن یعنی فری دستور حیاتن قرآن یعنی فری خداوند عالمی رولنا پھب سے تافت پن نعمت چکن سو انسان چی اگر گاش دے انسان چی دکتور دک کوئی فطرت ہے پن کی کو کمال تقاضا بیت پن کوئی فطرت ہے پن کی کو ترقی رول لگایت پن کہ فطرت پن کی کو بلندی رول پرواز بیت پن لہذا انسان دے انسان پو بلندی رول پرواز بے تمنا دک پا فطرت نکو ترقی چل بیت پی کھو تمنا دک پا نجات ہوئے پی کھو تمنا دک پا کامیاب گوات پی تمنا دک پا لیکن دے تمنا پو دک پا لیکن دے امور کن کامیابی گوات پی دے امور کن لکھو متوجہ میں گوا حاجو اور یون چوک پو دے لس کن کھو سمال لمی کھو ما دوستوں نے یقیناً دے وقل لکھو گامو کھوئے کا گوت چھوڑ بیت پی کہ اگر کھو سیزر بنگا پائلٹ دن من لیکن کھو سواق پو صحیح ویسے مزر با اور پائلٹ دن میں پیدا مقدمات ان کو فراہم میں بیا عاقل انسان جی اسے میں کھولا لیکن ہاں پاگل نچین کھاں سی کرو یہاں چیزر عمل پو یہاں چک بیت لہذا عزیزان محترم اگر یا نناسب نجات چل بن زر اسنارے یا نناسب کامیابی چل بن زر اسنارے یا نناسب بلندی چل بن زر اسنارے یا نناسب خدای رضایت تب الفاظ دیگر خدای رضایت چل بن زر اسنارے یا ننگا کمال منزل کا تھنمت چل بن زر اسنارے دس صورت پینو یا ننگا لسا دی معارف کن وزن بسے دی معارف کن کا عمل پیرا گوایت پہ پیا ننگا سے کوشش بیار گوس رب ذوالجلال درگاہ دعا بیت پروردگارہ علوم قرآن علوم اہل بیت علیہم السلام غیل غزن سون سے دون کا عمل بسے خداوند عالمی رضایت غیل صحت بھی توفیق شامل حال گوش کیا اللہ پروردگار غیر گناہگارن غیر خطا کارن پروردگار ماہ مبارک رمضان ماہ رحمت ماہ مغفرت ماہ برکت پروردگار غیر گناہ کل عفو درگزر شذ یا اللہ پروردگار التماس دعا ظرف مومن مومنات چکتو شریعتن کو حاجت کن روا گوش کیا اللہ پریشان حال چکتی پریشانیاں دور گوش کیا اللہ مشکلات تھن کو مشکلات کن آسان گوش کیا اللہ پروردگار غیر قلیل عبادت پیر درگاہ لا قبول منظور گوش کیا اللہ پروردگار مریض مریضات چکتلا دن سے التماس دعا ظرف مریض مریضوں لا بحق مریض کربلا امام زین العابدین علیہ السلام شفاء کل وعاجل شذ بس یا اللہ پروردگار منجی عالم بشریت قلب عالم امکان امام زمانی ظہور تعجیل شذ بس یا اللہ کل پہ عوان انصاری میں تحسن غیر گناہگار کو میں تخون شامل حال کچھ کیا اللہ پروردگار غیر قلیل عبادت پیر درگاہ قبول منظور کچھ کیا اللہ برحمتک